अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये वीडियो मैं खास कर उन लड़कियों के लिए बना रहा हूँ जो या तो मुर्तद हो गई हैं या इस तरह के वसवसे उनके जहन में आ रहे हैं। लड़कियों के मुर्तद होने के दो वजूहात हैं। पहला तो ये कि उनके हुकूक पामाल हुए हैं, इसमें कोई दो राय नहीं। अल्लाह जो हुकूक देता है, इस्लाम जो हुकूक देता है, बेशक उन हुकूक का पामाल हुआ है। जैसे शादी के मामले में जहेज का कोई कंसेप्ट नहीं है, बारात का कोई कंसेप्ट नहीं है। लड़का मेहर देकर के निकाह करेगा लड़की को मेहर देगा और निकाह करेगा। लड़की वाले के ऊपर कोई खर्च नहीं है, कोई खर्च नहीं, बहुत ही आसानी से मतलब लड़की वाले को मेहर देगा, लड़की को मेहर देगा। दूसरा, तलाक का जो प्रोविजन है वो इतना अच्छा प्रोविजन है कि दो लोग में अगर किसी वक्त नाइत्तेफाकी हो जाए, दो लोग आपस में नहीं बन रहा हो तो उनकी जिंदगी अजाब हो जाएगी। तो उनको अहसन तरीके से, आसानी से, बेला कराहियत अलग हो जाए एक दूसरे के लिए, ये मर्द और औरत दोनों के हक में है। अगर मर्द तलाक देना चाहे तो उसके लिए भी रास्ते हैं, और अगर औरत तलाक लेना चाहे तो वो भी खुला ले सकती है। तलाक का तरीका बेहतरीन अल्लाह ताला ने कुरान में दिया, लेकिन वो तरीका राइज ना होने की वजह से फिर इनके हुकूक पामाल हुए। और हलाला जैसे बदतरीन कंसेप्ट, जबकि हलाला ऐसा नहीं कि कॉमन है मुसलमानों में, ये तो प्रोपगेंडा है लोगों का, लेकिन है, उससे भी इनकार नहीं किया जा सकता। चूंकि लाइल्मी की वजह से, कुरान ना समझने की वजह से, और कुरान में बेहतरीन अल्लाह ताला ने सूरह तलाक में पूरा तलाक ही समझा दिया, उसके बावजूद भी ये हमारी कमजोरी है हम लोगों की कि तलाक का मामला लोग सुलझा नहीं पा रहे। तो कहीं ना कहीं उनके हुकूक पामाल हुए। एक तरफ ये भी पामाल हुआ कि उनको मीरास में हिस्सा नहीं मिलते। बहुत जगह लोग कहते हैं कि हमारे यहाँ मीरास का चलन ही नहीं है, लड़कियों को देना ही बुरा समझते हैं, ये लड़कियां मांगती नहीं है। तो कहीं ना कहीं उनके हुकूक पामाल हो रहे हैं। पहला तो ये है। दूसरा, अल्लाह ताला ने लड़कियों के लिए बहुत आसान किया है जन्नत में जाना, बहुत आसान है। ये अगर लड़कियों को पता लग जाए तो अल्लाह का शुक्र अदा करने, जिंदगी मतलब भर जिंदगी भर वो अल्लाह का शुक्र अदा नहीं कर सकती। क्यों आसान है लड़कियों के जन्नत में जाना? लड़की पैदा हुई तो माँ बाप की किफालत में है, शादी हो गई तो शौहर की किफालत में है, अगर उम्र दराज होने के बाद शौहर इंतकाल हो गए तो बच्चों की किफालत में है। तो कहीं पे हिसाब का पैरामीटर बना ही नहीं, हिसाब का चैप्टर ही क्लोज है। ये सबसे बड़ी नेमत है जो औरतों को समझ में नहीं आ रहा। जब निकाह होता है तो निकाह में ये एग्रीमेंट होता है कि नान व नफका मतलब रिस्क कमाना मर्द की जिम्मेदारी, उसे खिलाना पिलाना कपड़े सब कुछ मर्द की जिम्मेदारी। अगर वो खाना ना बनाए तो खाना भी उसको खिलाना है, चाहे बाहर से लाके खिलाए। अब ये सवाल उठता है कि लड़कियां जो घर में काम करती हैं, चाहे वो खाना बनाती हैं, चाहे वो कपड़े धोती हैं, चाहे बच्चों को देखभाल करती हैं या और घर का जो कामकाज करती हैं, वो किस ग्रेड में जाता है, वो क्या है? ये सबसे बड़ी बात है कि सबसे ज्यादा औरत घर में जो मेहनत करती है वो एहसान के कैटेगरी में जाता है। चूंकि वो उसके जिम्मे नहीं था, तो चीज जिम्मे में नहीं है, जिम्मेदारी में नहीं है, एग्रीमेंट में नहीं है, वो किस कैटेगरी में जाएगा? एहसान की कैटेगरी में। और अल्लाह ताला कुरान में कहते हैं इन्नल्लाह युहिब्बुल मुहसिनीन, अल्लाह ताला मुहसिनीन से मोहब्बत करता है। तो ये है जन्नत में जाने की वजह कि एक तो उसके ऊपर माल का हिसाब नहीं है किसी स्टेज पे, और दूसरा जो वो कर रही है अपने बच्चों के लिए, शौहर के लिए, अपने सास ससुर के लिए, जो उनकी जिम्मेदारी नहीं है, खाना पकाना, रोटी पकाना, कपड़े धोना, ये सारे एहसान की कैटेगरी में जा रहा है। और एहसान जो है वो बहुत बड़ा नेकी में ट्रांसफर हो रहा है। इसीलिए एक हदीस है, और ये हदीस सुनने के बाद कोई भी औरत का फख्र से मतलब ये हो जाना चाहिए कि अल्लाह ताला ने कितनी बड़ी नेमत उसे दी है कि उसके लिए जन्नत जाना आसान बना दिया। वो हदीस ये है कि अगर कोई औरत सोम सलात की पाबंद हो, अगर उसके ऊपर ज़कात है, फर्ज हज है फर्ज, तो ज़कात और हज अदा करती हो, और
پردے کا خیال رکھتے ہوئے، چونکہ پردہ فرض کے حکم ہے. پردہ کا مطلب برقع نہیں ہے، پردہ کا مطلب سطر ہے. یہ دھیان رکھنا ہے ہمیں کہ سطر ہے، اور گھر کا پردہ الگ ہوگا، جائز سی بات ہے. باہر کا پردہ الگ ہوگا، چونکہ باہر آپ کو بہت سارے لوگ جو غلط نظروں سے دیکھنے والے ہوں گے، تو بہتر ہے کہ آپ چہرہ بھی ڈھک لیں. تو یہ ہے پردہ. اور دوسرا ہے، پہلا تو ہو گیا کہ صوم و صلات حج زکات کی پابند. دوسرا ہو گیا سطر کا خیال رکھتی ہو. تیسرا جو سب سے امپورٹنٹ ہے کہ اپنے شوہر کا وہ فرما بردار ہو، اپنی شوہر کی بات مانتی ہو، اپنی شوہر کی اتباع کرتی ہو. تو یہ 3 کام جس عورت نے کر لیے، اس کے لیے کہا جاتا ہے کہ اللہ جنت کے 8 دروازے کھول دے گا. 8 دروازوں میں سے کہا جائے گا جس دروازے میں انٹر کرنا، ان 8 دروازوں میں کہا جائے گا کہ جس دروازے سے انٹر کرنا چاہو تم جنت میں چلی جاؤ. یہ بشارت مرد کے لیے نہیں ہے. سارا حساب مرد کو دینا ہے، سارے معاملات مرد کے اوپر ہے. مرد کو گھر کا حاکم بنایا گیا ہے. سارے، اگر وہ حرام کا کما کر لاتا ہے اور بیوی اور بچوں کو کھلا رہا، تو بیوی اور بچوں کو حساب نہیں دینا ہے، شوہر کو حساب دینا ہے. تو یہ کتنی بڑی نعمت ہے، کتنی بڑی سعادت ہے کہ بھئی انسان دنیا میں سب سے بڑی اچیومنٹ، چونکہ یہ ہماری آزمائش ہے، امتحان ہے، ہم پیدا ہی کیے گئے اللہ کی بندگی کے لیے، تو سب سے بڑی اچیومنٹ ہے کہ وہ جنت میں چلا جائے. اور اس سے بڑی اچیومنٹ کیا ہوگی، اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی کہ جس کے لیے جنت جانا آسان کر دیا جائے. تو یہ بہت بڑی نعمت ہے. یہ لڑکیاں اگر سمجھ جائیں، کیونکہ دیکھیں موت تو برحق ہے، آپ مرتد ہو کر کے بھی موت سے تو نہیں بچ سکتے نا. مرنے کے بعد جی اٹھنا برحق ہے، اور اس کی علم کرسچینٹی میں بھی دی گئی ہے، تورات میں بھی دی گئی، انجیل میں بھی دی گئی، ویدوں میں بھی دی گئی. اسے پنرجنم کہا گیا. پنرجنم کا مطلب دوبارہ جیون، پنہ کا مطلب ہوتا ہے دوبارہ. آتما امر کہا گیا، مطلب جو امر ہے اس کا تو کچھ بھی زندہ ہے تو کچھ ہونا ہے، اسی طرح روح زندہ ہے. تو یہ سب سے بڑی عقل مندی ہے کہ انسان اپنی زندگی کے مقصد کو پہنچانے. اور چاہے مرد ہو یا عورت ہو، ہمارے پاس پرائرٹی فکس ہونی چاہیے. ہماری پرائرٹی کیا ہے؟ ہماری پرائرٹی آخرت ہے یا دنیا ہے؟ اگر آخرت ہے ہماری پرائرٹی، جنت ہے ہماری پرائرٹی، اللہ کی رضا ہے ہماری پرائرٹی، تو دنیا کی چھوٹی چھوٹی خوشیوں سے کمپرمائز انسان آسانی سے کر لے گا، چونکہ وہ بہت بڑی نعمت کی طرف اس کا دھیان ہے. اور اگر دنیا کی متاع اسے چاہیے تو اللہ تعالیٰ تو کسی کو نہیں روکتا. اللہ تعالیٰ تو جو اللہ کو نہیں مانتا، اللہ کا انکاری ہے، اسے بھی دیتا ہے، اسے بھی کھلاتا ہے، اسے بھی پلاتا ہے. لیکن دنیا کی متاع جو ہے متاع قلیل، بہت تھوڑا سا متاع. ثم مأواہم جہنم، پھر اس کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور وہ بہت ہی خطرناک ٹھکانہ ہوگا. قرآن کی آیت ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لا یغرنک تقلب الذین کفروا فی البلاد متاع قلیل ثم مأواہم جہنم وبئس المہاد. دیکھو تمہیں دنیا میں لوگوں کا چلنا پھرنا، عیش و عشرت، گاڑی گھوڑا، عیاشی، یہ دھوکے میں نہ ڈال دے. یہ بہت تھوڑی سی نعمت ہے، اس کے بعد ہمیشہ ٹھکانہ جہنم ہوگا. تو عورتیں جو مرتد ہو گئی ہیں ان کے لیے ابھی بھی دروازہ کھلا ہوا ہے. اور مسلمانوں کو بھی چاہیے کہ اپنا دل بڑا کرے کہ اگر کوئی ادھر سے لوٹ کے آنا چاہے تو اس کو اکوموڈیٹ کرنے کا سسٹم ہونا چاہیے، نظام ہونا چاہیے، ان سے نکاح کرنے کا نظام ہونا چاہیے. اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ انسان دنیا میں چاہے ذلیل ہو جائے، چاہے سب کچھ لوٹ جائے، لیکن اس کا آخرت نہ جائے. اور اگر دنیا میں سب کچھ مل گیا لیکن آخرت چلا گیا، ہمیشہ اگر ٹھکانہ آگ ہو گیا، تو اس سے بڑا کوئی بد نصیب نہیں ہے. تو جو عورتیں لوٹنا چاہیں، مرتد ہو گئیں، لوٹنا چاہیں، ان کے لیے ہمیشہ دروازہ کھلا ہوا ہے، کبھی بھی توبہ کر سکتی ہیں. اللہ ہمیشہ معاف کرنے والا ہے، وہ غفور الرحیم ہے. وآخر الدعوانا والحمد للہ رب العالمین.